अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू ब्यूटी विद माहा। दोस्तों, क्या आपको पता है कि साल के 12 महीनों में दस्तयाब होने वाला एक फल जो कि ग़िज़ाइयत और सेहत का ख़जाना है, केला। केला अल्लाह ताला के अता करदा फलों में से एक बेहतरीन फल है और इसके बेशुमार फ़ायदे हैं और जितने भी इसके फ़ायदे आप देखेंगे आप हैरान रहेंगे कि आपको तो आज से पहले केले के इन तमाम फ़ायदों का पता ही नहीं था। ये ग़िज़ाइयत से भरपूर होता है और इसमें जितनी ग़िज़ाइयत केले में होती है बहुत ही कम फलों में होती है। आज मैं आपको केले के चंद फ़ायदे बताऊंगी और केले के इस्तेमाल से आप अपनी स्किन के साथ साथ अपनी बॉडी को भी बहुत फिट रख सकते हैं। आपको मैदे का मसला है, यानी कि कोई चटपटी चीज़ें खाने से या मुर्ग मुसल्लम खाने से आपके मैदे में तेज़ाबियत है, गैस है या मैदे में अल्सर की शिकायत है, तो आपके लिए केला नहायत ज़रूरी है, बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है। जिन लोगों को मैदे का मसला है या मैदे का अल्सर है, उन्हें चाहिए कि रोज़ाना खाली पेट 2 केले खा लें। कुछ भी खाने से पहले सुबह निहार मुँह 2 केले खा लें। इससे इनकी तेज़ाबियत, जलन और गैस ये बिल्कुल ठीक हो जाएगी। अगर मैदे का अल्सर है तो वो भी ठीक हो जाएगा। 5 हफ्ते मुसलसल इस्तेमाल करें सुबह निहार मुँह, तो इससे इनके मैदे का अल्सर है वो बिल्कुल ठीक हो जाएगा। आप अपने चेहरे और गर्दन पर अगर आपको झुर्रियाँ महसूस हो रही हैं कि आपकी उम्र बढ़ रही है और चेहरे और गर्दन पर झुर्रियाँ या वक्त से पहले ही हो रही हैं, तो आपको इसका एक मास्क बनाना है केले का। एक केले को पीस लें और उसमें आपने शहद और गुलाब का अर्क शामिल करना है और अब आपने इसको अपने फेस पर लगाना है, फेस और गर्दन पर लगाना है। और अगर आपके फेस पर झुर्रियाँ हो रही हैं तो वो बिल्कुल ठीक हो जाएंगी। 15-20 मिनट लगाने के बाद आप इसको सादे पानी से धो लें। आप देखेंगे कि आपकी झुर्रियाँ डे बाय डे बिल्कुल ख़त्म होती जा रही हैं। और उसके बाद फालिज का अगर मसला है किसी को, देखेंगे केले के साथ फालिज का बहुत मौसर इलाज मौजूद है। फालिज दरअसल दिमागी हमले को कहते हैं, जो उस वक्त होता है जब दिमाग को जाने वाली जो शरियानें हैं उनमें रुकावट हो या हाई ब्लड प्रेशर की वजह से रग फट जाए और दिमाग को जो खून की फ्राहमी है वो मुनक़ता हो जाए। इससे दिमाग के सेल्स जो हैं वो काम करना बिल्कुल छोड़ देते हैं। ये नुस्खा फालिज का इलाज के लिए बहुत बेहतरीन है। अगर किसी को फालिज है तो उन्हें चाहिए कि असर के वक्त 3 अदद केले खाएं डेली असर के वक्त, क्योंकि उस वक्त पेट में थोड़ी सी गुंजाइश होती है। रात के खाने और दोपहर के खाने में थोड़ा सा वक्फा होता है, इस वक्फे में आप 3 अदद केले खाएं। तकरीबन 5 हफ्ते इसको मुसलसल इस्तेमाल करें, आपका फालिज बिल्कुल ठीक हो जाएगा। ठीक नहीं भी होगा तो आपको इसमें काफ़ी ज़्यादा इफाका नज़र आएगा। आप ये लाजमी करके देखिए। उसके बाद है, अगर आपके बाल टूटते हैं, आपके बालों के टूटने और गिरने का एक फ़ाइनल और इंतहाई आसान जो हल है वो है केला। बालों का गिरना एक ऐसा मसला है कि जिससे अब हर दूसरा फर्द परेशान है। ये मसला मर्द ख़वातीन में एक जैसा ही है। जैसे औरतों में बाल गिरने का मसला है, आजकल मर्दों में भी है। लोग इसके लिए मुख्तलिफ़ किस्म के शैम्पू इस्तेमाल करते हैं, लेकिन बाज़ दफ़ा इसका उल्टा ही असर होता है। तो आप ये नुस्खा करके देखें, इससे आपके बाल बिल्कुल ठीक हो जाएंगे और गिरना बहुत हद तक कम हो जाएंगे। इसके लिए आपको एक केला लें और इसमें आप तकरीबन 3 से 4 चम्मच आपने इसमें लीमू का रस डालना है। लीमू का रस और केले को आपने अपने बालों की जड़ों में लगाना है और उसके बाद तकरीबन आधे घंटे के बाद आप अपने बालों को धो लेना है। बहुत ही जल्दी आपके बाल गिरना बिल्कुल ख़त्म हो जाएंगे और आपके बाल बहुत ज़बरदस्त और बहुत अच्छे हो जाएंगे। हाँ, और केले से एक जो और इलाज है वो है मोटापा कम होता है। अगर आप वो स्लिम और स्मार्ट नज़र आना चाहते हैं तो आपको केले का इस्तेमाल करना चाहिए। आजकल हम देखते हैं कि हर जो दूसरा शख्स है वो मोटापे और वज़न बढ़ने की वजह से बहुत परेशान है। कुछ लोगों का वज़न जब कम हो जाता है तो वो बहुत लापरवाही शुरू कर देते हैं और इसकी वजह से उनका वज़न दोबारा बढ़ जाता है। ये जो नुस्खा है ये मोटापे का और पेट को कम करने का बहुत आसान तरीका है। इसके लिए आप दोपहर और रात का जो खाना बहुत ज़्यादा खाना खाते हैं या जंक फूड खाते हैं, आप वो ना खाएं। उसकी बजाय आप 2 केले खा लें। दोपहर को भी 2 केले खा लें और रात को भी 2 केले खा लें। केला आपकी ग़िज़ाई अज्जा को बिल्कुल आपकी जितनी ग़िज़ाइयत चाहिए होती है वो पूरी कर देता है। तो आप 5 हफ्ते ये मुसलसल इस्तेमाल करें। उसके बाद आप देखें कि आपका लटका हुआ बढ़ा हुआ पेट भी बिल्कुल अंदर चला जाएगा और ये बहुत करने में भी बहुत आसान है। आप करके देखिएगा।
اور اس کے علاوہ کیلا کھانے سے جو اگر کسی کو موشن آ رہے ہیں، زیادہ موشن آ رہے ہیں، تو یہ ایک ایسی بیماری ہے کہ جو کہ انسان کو چند ہی دن میں بستر پہ لگا دیتی ہے۔ اس سے فوری طور پر جسم کی نمکیات جو ہیں وہ کم ہو جاتے ہیں، جس کے نتیجے میں جسم میں سستی اور کمزوری ہونے لگتی ہے۔ تو آپ کو اس کا جلد سے جلد ضرور حل کرنا چاہیے کہ جب آپ دوپہر کو کھانا کھائیں تو کھانا کھانے سے 2 گھنٹے پہلے ایک کیلا مسل کر کھائیں۔ جس کو بھی یہ پیچش کا یا موشنز وغیرہ کا پرابلم ہے، اسے آپ دوپہر کے کھانے سے پہلے 2 گھنٹے پہلے آپ اس کو کیلا مسل کر کھلائیں، تو انشاءاللہ تعالیٰ بالکل ٹھیک ہو جائیں گے اور اس کے موشن کا پرابلم بھی ٹھیک ہو جائے گا۔ اس کے علاوہ کیلا کھانے سے ہماری جسمانی اور ذہنی قوت میں اضافہ ہوتا ہے کہ جو لوگ دفتر میں جاتے ہیں یا ان کا ذہنی کام زیادہ ہے یا جسمانی اور ذہنی کمزوری کی شکایت ہے، اس کے علاوہ جو بچے پڑھتے ہیں اسکول میں کالج میں پڑھتے ہیں، ان کے لیے بھی خاص طور پر جب ان کے ایگزام چل رہے ہوں تو یہ مسئلہ درپیش ہوتا ہے کہ وہ ذہنی جو ہے قوت میں کمی محسوس کرتے ہیں کہ ان جلدی سب لیسن یاد نہیں کرتے، تو یہ نسخہ آپ ان کے لیے استعمال کریں، بہت ہی زیادہ مفید ہے۔ 2 عدد کیلے دوپہر 12 بجے کھائیں۔ جسمانی کام کے ساتھ ساتھ جن کی ذہنی کام بھی زیادہ ہوتا ہے، مشقت زیادہ ہوتی ہے، انہیں چاہیے کہ روز 2 کیلے لازمی کھائیں۔ اس سے دیکھیں کہ جب ان کے جسم کی سستی ختم ہو جائے گی اور وہ لوگ خود کو ذہنی اور جسمانی طور پر بہت طاقتور محسوس کریں گے۔ اس کے علاوہ جن بچوں میں خون کی کمی ہوتی ہے، انیمیا کا جو مسئلہ ہوتا ہے، جن بچوں میں صحت مند بچے سب کو ہی اچھے لگتے ہیں، لیکن اگر آپ کے بچوں میں بڑھنے کا عمل رک گیا ہے اور وہ دن بدن کمزور ہوتے چلے جا رہے ہیں، تو یہ واقعی ہی بہت فکر کی بات ہے۔ جو خون کی کمی ہے، انیمیا اس کو کہا جاتا ہے، اس کی وجوہات میں جگر یا معدے کی کمزوری ہو جاتی ہے، یا ہاضمے کا نظام خراب ہو جاتا ہے، یا پیٹ میں کیڑے ہو جاتے ہیں۔ یہ جو نسخہ ہے یہ ان بچوں کے لیے بہت ہی زیادہ مفید ہے، انہیں آپ یہ ضرور استعمال کرائیے۔ اس میں کرنا کیا ہے کہ 2 کیلے انہیں روزانہ ناشتے سے پہلے اور 2 کیلے شام کو عصر کے وقت دینے ہیں۔ عصر کے وقت مطلب جب ان کا پیٹ تھوڑا خالی ہوتا ہے، جب رات کے کھانے اور دوپہر کے کھانے میں تھوڑا سا وقفہ ہوتا ہے۔ 2 کیلے صبح ناشتے سے پہلے اور 2 کیلے شام کو 4-5 بجے تک آپ بچوں کو کھلائیں۔ اس سے آپ دیکھیں کہ آپ کے بچے میں جو خوراک کی کمی ہو رہی ہے یا جس کی وجہ سے اس کی خون نہیں بن رہا، وہ بالکل ٹھیک ہو جائے گا۔ لیکن آپ نے 4 سال سے چھوٹے بچوں کو نہیں دینا، 4 سال سے اوپر کے بچوں کو آپ نے 2 کیلے صبح اور 2 کیلے شام کے وقت 4 یا 5 بجے آپ انہیں لازمی کھلائیں۔ اس سے بچوں کے اندر جو خون کی کمی ہوتی ہے وہ بالکل ٹھیک ہو جاتی ہے۔ اس کے علاوہ کیلے کھانے سے دل کی بھی مختلف بیماریوں سے بچا جا سکتا ہے۔ کیلے میں موجود فائبر، پوٹیشیم اور وٹامن سی دل کو صحت مند رکھتے ہیں۔ ان سے شریانوں کی بیماریاں لاحق ہونے کے خطرات بہت زیادہ کم ہو جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ کیلے میں وٹامن بی ذہنی صلاحیتوں کو بڑھانے میں بہت ہیلپ فل رہتا ہے۔ کیلے کا روزانہ استعمال نہ صرف دل کے دورے سے بچاتا ہے بلکہ یہ سرطان جیسے کینسر جیسے مرض میں بھی آپ کو یہ بہت زیادہ ہیلپ فل رہتا ہے۔ اگر کسی کو کینسر ہے تو وہ بھی کیلے کا استعمال لازمی کریں، اور اس میں شامل پرو بائیوٹک بیکٹیریا جو کہ ہڈیوں کی نشوونما میں اہم کردار ادا کرتے ہیں، وہ بہت مفید اور کارآمد ثابت ہوتے ہیں۔ لاسٹ پہ بتاتی جاؤں کہ اس کے علاوہ اگر آپ کو اپنے فیس پر بھی کوئی مسئلہ ہے، اسپیشلی خشک جلد والوں کے لیے کیلے کا ماسک بہت زیادہ ایفیکٹو اور بہت زیادہ زبردست رہتا ہے۔ اگر آپ کی اسکن خشک ہے تو آپ اپنے فیس پر خالی کیلے کا گودا بھی آپ لگا لیں، یا کیلے میں دہی شامل کر کے آپ اپنے فیس پہ لگا لیں، تو وہ بہت ہی زبردست آپ کو اپنے فیس پہ بہت زبردست موئسچرائز ہو جائے گا آپ کا فیس۔ تو آپ کیلا کھانے کے ساتھ ساتھ اپنے فیس پر بھی لگائیے، اندر کے مسائل بھی حل اور باہر کے مسائل بھی حل۔ آئی ہوپ کہ ویڈیو اچھا لگا تو لائک تو بنتا ہے نا۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔